अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम टू टुडे लेक्चर। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम सब एडिटिंग एंड पेज डिज़ाइनिंग को डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हम हेडलाइन के टॉपिक को फर्दर एक्सप्लोर कर रहे हैं। हेडलाइन के बहुत सारे टॉपिक मैं डिस्कस कर चुकी हूँ। आज हम जिस टेक्चर पे बात करेंगे, जिस टॉपिक पे बात करेंगे, वो है क्वालिटीज़ ऑफ हेडलाइन। हमें अफेक्टिव हेडलाइन बनाने के लिए कौन कौन सी क्वालिटीज़ चाहिए होती हैं, एक अफेक्टिव हेडलाइन में कौन कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए, आज हम वो डिस्कस करेंगे। सबसे फर्स्ट क्वालिटी जो है वो है आई कैचिंग। अगर आपकी हेडलाइन आई कैचिंग नहीं है तो इसका मतलब है कि आपकी हेडलाइन का कोई फ़ायदा नहीं है। अब आई कैचिंग हेडलाइन किस तरह होगी? आप चाहते हैं कि आपकी हेडलाइन ऐसी हो जो आपके रीडर की, आपके व्यूअर की अटेंशन को ग्रैब करे। लोग इतनी ज़्यादा हेडलाइन देखते हैं, हम जब कहीं कभी जाते हैं, बिलबोर्ड पे हमारी नज़र पड़ती है, रोड पे, या फिर सोशल मीडिया स्क्रॉलिंग के दौरान हमारी किसी भी हेडलाइन पे नज़र पड़ती है, तो बहुत सारी हेडलाइंस होती हैं। लेकिन अब आप चाहते हैं कि इन बहुत सारी हेडलाइन में से आपकी हेडलाइन पे आपके व्यूअर्स की, आपके रीडर्स की सबसे पहले नज़र जाए। तो वो कैसे जाएगी? अगर आपकी हेडलाइन अट्रैक्टिव होगी, अगर आपकी हेडलाइन आई कैचिंग होगी, अगर उनकी अटेंशन को अट्रैक्ट करेगी। तो इसके लिए क्या होना चाहिए? सबसे पहले ऐसा वर्ड इस्तेमाल करना है आपने कि जो उन्हें अपनी तरफ अट्रैक्ट करे। जिस तरह से फ्री, गेट वन, गेट बाय वन गेट वन, इस तरह से होता है। उसके बाद सेल वगैरह कोई आप लगा देते हैं, 80% ऑफ, 90% ऑफ, 60% ऑफ, इस तरह की सेल, या फिर रिवार्ड विन कि आप पार्टिसिपेट करेंगे, या फिर आप बाय करेंगे तो आप रिवार्ड को मिलेगा आपको। इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं रीडर की अटेंशन को ग्रैब करने के लिए। या फिर अगर आप कोई इन्फॉर्मेशनल पोस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं तो उसके लिए आप ऐसे वर्ड्स इस्तेमाल कर सकते हैं, टॉप 5, या फिर हाउ टू, मतलब आप प्रॉब्लम सॉल्व करना चाह रहे हैं लोगों की, हाउ टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम, ईटीसी, जो भी है आप प्रॉब्लम सॉल्व करना चाह रहे हैं अपने व्यूअर्स की। तो इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं वो बहुत अट्रैक्टिव होते हैं लोगों की अटेंशन को ग्रैब करने के लिए। तो इस तरह से आप अपनी हेडलाइन को आई कैचिंग बना सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है बिलीवेबल। अब अगर आप चाह रहे हैं कि आपकी हेडलाइन इतनी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो, इतनी आई पॉपिंग हो, आई कैचिंग हो कि पहली नज़र में ही लोग खुश हो जाएं, वो आपकी पेज पे पहुंच जाएं क्लिक करके। अब इस चक्कर में आपने इतनी वो अनरियल चीज़ नहीं बना लेनी कि आप झूठे साबित हो जाएं। मतलब बाज़-औक़ात ऐसे होता है, बाज़-औक़ात क्या बहुत बार ऐसे होता है कि हम कोई भी देखते हैं, कोई एडवर्टाइज़मेंट देखते हैं, तो उसमें जो चीज़ हमें दिखाई गई होती है ना, जब रियल में वो चीज़ हमारे पास आती है ना, तो वो बहुत बेकार लगती है। तो इस तरह से एक बार तो जो आपका व्यूअर है वो आपके स्टोर पे पहुँच जाएगा, आपके पेज पे पहुँच जाएगा, क्लिक लाज़मी करेगा, लेकिन वो कभी भी दोबारा वापस नहीं आएगा। इसलिए आपने अपनी हेडलाइन को इतना बिलीवेबल बनाना है कि जो चीज़ आप दिखा रहे हैं वही चीज़ आप दे रहे हैं। ऐसा अनरियल चीज़ जो है ना वो नहीं दिखानी है एडवर्टाइजमेंट में, हेडलाइन में, कि जो आपके पास है नहीं है। तो इससे आपकी क्या होगा, आपके ब्रांड पे जो होगा वो इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो आपके नेक्स्ट जो होगी वो रिवेन्यू कम जनरेट होगा। एक बार तो वो आपका रिव्यूअर आ जाएगा देखने के लिए, लेकिन वो दूसरी बार कभी भी नहीं आएगा। नेक्स्ट आ जाता है ईज़ी टू रीड। आपने ऐसे जो है ना फ़ॉन्ट से अवॉइड करना है जो लोग रीड नहीं कर सकते। बाज़ औक़ात ना बड़े गंदे-गंदे से फ़ॉन्ट होते हैं, वो अजीब-अजीब तरह से उनकी होती है कि वो फ़ॉन्ट्स पढ़े ही नहीं जाते। तो बिल्कुल भी ऐसे फ़ॉन्ट इस्तेमाल ना करें कभी भी हेडलाइन में जो हर किसी की समझ में ना आ सकें। क्योंकि जब ऐसे फ़ॉन्ट्स का इस्तेमाल किया गया होता है तो जो लोगों की समझ में नहीं आते, तो फिर बहुत सारे व्यूअर्स होते हैं आपकी ऐड को, आपकी हेडलाइन को स्किप कर देते हैं, वो छोड़ देते हैं, वो नहीं देखते। नेक्स्ट आ जाता है एक्टिव वॉइस। अगर आप अपने टाइटल में वर्ब्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो हमेशा इन्हें एक्टिव रखें। मिसाल के तौर पे आप लिख रहे हैं 7 वेज़ टू बी अ मिलियनेयर, तो कितना अजीब सा लग रहा है, एक्टिव नहीं पैसिव में चीज़ लग रही है। तो उसे इस तरह से एक्टिव बनाएं, 7 वेज़ टू जनरेट मिलियंस ऑफ डॉलर। मतलब अपनी हेडलाइन को, टाइटल को हमेशा आसान रखें, उसे दूसरों के लिए भी मुश्किल ना बनाएं। बिल्कुल आसान एक्टिव वॉइस में हमेशा से अपना टाइटल जनरेट करें। नेक्स्ट आ जाता है ब्रीफ। तो वो हम पहले भी बात कर चुके हैं कि हेडलाइन जो होती है वो हमेशा ब्रीफ होती है, कंसाइज़ होती है, आई कैचिंग होती है। क्योंकि कोई भी एक बहुत लॉन्ग चीज़ होती है वो कभी भी आई कैचिंग नहीं हो सकती। हमेशा से हम खुद, हमारा मिज़ाज ऐसा है कि हम किसी भी लंबी चीज़ को रीड नहीं करते। मतलब बहुत ज़्यादा लिखा हो ना, हम रीड नहीं करते, हम छोड़ देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, स्किप कर देते हैं। तो इसलिए जो हेडलाइन है, आपका टाइटल है, वो हमेशा ब्रीफ होना चाहिए, शॉर्ट होना चाहिए, लेकिन स्वीट होना चाहिए, मज़े का होना चाहिए। ऐसा होना चाहिए कि
ایک لائن پڑھنے پہ آپ کے ویورز جو ہیں وہ مجبور ہو جائیں کہ وہ آپ کی نیکسٹ اسٹوری کو بھی ریڈ کریں. تو نیکسٹ بڑی مزے کی لائن لکھی ہوئی ہے، بریوٹی از اے کی اسپیشلی سنس ٹویٹر لمٹس یور کریکٹرز. آپ نے غور کیا ہوگا کہ جب ہم ٹویٹر پہ کوئی پوسٹ کرنے لگتے ہیں تو لمٹ آ جاتی ہے کہ 100 ورڈز کی لمٹ آ جاتی ہے، 102 ورڈز، 150 ورڈز، اس سے زیادہ ورڈز نہیں آپ لکھ سکتے. تو اس طرح سے جو ہوتی ہے نا ایک لمٹس ہوتی ہے ورڈز کی. آپ تھوڑا لکھو گے زیادہ اٹریکٹیو ہوگا، آپ تھوڑا لکھو لیکن اٹریکٹیو لکھو. جیسے ہم یوٹیوب میں ہم ہیڈنگ ڈال رہے ہوتے ہیں نا اپنے ٹاپک کی، تب بھی لمٹس آ جاتی ہے کیونکہ ہم نے اپنا ٹائٹل ڈالنا ہے. تو ٹائٹل کو ہمیشہ شارٹ رکھنا ہے لیکن اٹریکٹیو رکھنا ہے کہ اس ٹائٹل کو پڑھ کے ہی آپ کی ویڈیو تک لوگ کلک کریں. کیا ٹائٹل ان کے انٹرسٹ کا یا ان کی ضرورت کے مطابق ہے بھی یا نہیں ہے. تو اس لیے ہیڈ لائن جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ بریف ہوتی ہے. نیکسٹ آ جاتا ہے ایکوریٹ. ہمیشہ اپنے ریڈر کو ایکوریٹ چیز پرووائڈ کریں، جو آپ اپنی ہیڈ لائن میں بتا رہے ہیں وہ ایکوریٹ ہو. ایسا نہ ہو، ہم اکثر ایسا ہوتا ہے کہ یوٹیوب پہ ہمیں نا تھمبنیل شو ہو رہا ہے، بڑا مزے مزے کا تھمبنیل شو ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ہم اس ویڈیو کو اوپن کرتے ہیں نا تو اس کے اندر کوئی اور ہی چیز ہوتی ہے. تو اس طرح سے دھوکے بازی نہ کریں، اپنے ریڈر کو ہمیشہ ایکوریٹ چیز پرووائڈ کریں کیونکہ یہ فکشن نہیں چل رہی، یہ انفارمیشن ہے جو آپ لوگوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں. تو اس لیے وہ ہمیشہ انفارمیشن جو ہے وہ ہمیشہ ایکوریٹ ہوتی ہے. نیکسٹ آ جاتا ہے کلیئر اینڈ کنسائز. ہمیشہ جو اچھی ہیڈ لائن ہوتی ہے وہ کلیئر ہوتی ہے اور کنسائز ہوتی ہے. اپنے ریڈر کو ایک تھوڑے لفظوں میں کلیئر آئیڈیا پرووائڈ کرتی ہے، ریڈرز کے لیے ایزی بناتی ہے کہ وہ میسیج کو کسی بھی کنفیوژن کے بغیر ایزیلی سمجھ سکیں. نیکسٹ آ جاتا ہے اسٹریٹ فارورڈ. ہیڈ لائن جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ آپ کی ڈائریکٹ ہونی چاہیے، ٹو دا پوائنٹ ہونی چاہیے، کنسائز ہونے چاہیے، اس میں کوئی بھی کسی قسم کا شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. ایسی ہونی چاہیے کہ جو ریڈر ہے وہ کوئکلی میسیج کو گریب کر سکے، کوئکلی وہ آپ کے ٹاپک کو، آپ کے میسیج کو انڈرسٹینڈ کر سکے. ٹھیک ہے، کسی بھی مسئلے کے بغیر، کسی بھی کنفیوژن کے بغیر اتنا اسٹریٹ فارورڈ آپ نے میسیج جو ہے وہ لوگوں کو پرووائڈ کرنا ہے اپنے ٹائٹل میں. نیکسٹ آ جاتا ہے ریلیونٹ. وہی بات ہوگی جو ہم نے پیچھے ڈسکس کی ہے، بلیویبل، کہ آپ جو چیز پرووائڈ کر رہے ہیں اپنی ہیڈ لائن میں، اپنے ٹائٹل میں جو چیز پرووائڈ کر رہے ہیں، آپ کے کنٹینٹ میں بھی وہی چیز ہونی چاہیے. آپ کا ایک ریڈر آپ کی ہیڈ لائن پڑھ رہا ہے لیکن اگر آپ کے وہ کنٹینٹ پہ جا رہا ہے، آپ کی فردر سٹوری کو ریڈ کر رہا ہے تو اسے آپ کی ہیڈ لائن سے ریلیٹڈ سٹوری نہیں لگ رہی. تو ایسا نہ بالکل بھی نہ ہو آپ کی ہیڈ لائن جو ہے وہ آپ کے کنٹینٹ سے، آپ کی فردر سٹوری سے ریلیونٹ ہو، آپ کے فردر آرٹیکل سے ریلیونٹ ہو. اگر آپ کسی آرٹیکل کی ہیڈ لائن دے رہے ہیں تو آپ ایسی ہیڈ لائن پرووائڈ کریں گے جو آپ کے پورے آرٹیکل کی سمری ہو، کیونکہ ہم نے پڑھا کہ جو ہیڈ لائن ہوتی ہے وہ ہمیشہ آپ کے سارے کنٹینٹ کی سمری ہوتی ہے، جو آپ چند لفظوں میں بیان کرتے ہیں اپنی پوری سٹوری کو. تو اس لیے آپ کی ہیڈ لائن ہے وہ ریلیونٹ ہونی چاہیے. نیکسٹ ہے گیٹ پیپل ٹو ٹیک ایکشن. جو پاورفل ہیڈ لائنز ہوتی ہیں، اچھی ہیڈ لائنز ہوتی ہیں، وہ ایسی ہوتی ہیں ہمیشہ سے وہ ریڈرز کو انسپائر کرتی ہیں کہ وہ کوئی نہ کوئی ایکشن لیں. مطلب وہ لنک پہ کلک کریں، فردر ریڈنگ پہ کلک کریں، یا پرچیز کریں، یا پھر کنٹینٹ کے ساتھ انگیج کریں، فردر ریڈ کریں آپ کی سٹوری کو، فردر آپ کے کنٹینٹ کو ایکسپلور کریں. تو ایسی جو ہیڈ لائن ہوتی ہیں وہ سسپینس کریٹ کرتی ہیں، ڈیزائر کریٹ کرتی ہیں، آپ کے ریڈر کو انکریج کرتی ہیں، آپ کے آڈینس کو انکریج کرتی ہیں کہ وہ کوئی اسپیسیفک ایکشن لے. تو یہ تھی کوالٹیز آف ہیڈ لائن، آج کا ہمارا ٹاپک. ہوپس ہو کہ آپ کو لیکچر پسند آیا ہوگا. بہت ایزی لیکچر تھا. پھر بھی اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو بیل آئیکن پہ کلک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.